मोहतरम सामाईन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए कुरान पाक की एक ऐसी सूरह मुबारक को लेकर हाजिर हुए हैं। प्यारे दोस्तों, सूरह यासीन जिसको कुरान पाक का दिल कहा गया है, आप लोग इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसको कुरान पाक का दिल कहा गया है, इसकी कितनी फजीलतें और कितनी बरकतें होंगी। प्यारे दोस्तों, इसकी इतनी फजीलतें हैं, अगर आप लोग जान लेंगे तो आप लोग इसको पढ़ना या सुनना कभी भी नहीं छोड़ेंगे। प्यारे दोस्तों, इसकी फजीलतें कुछ मुख्तसर आप लोग सुन लीजिए और उसके बाद आप लोग इस सूरह मुबारक को ज़रूर समाअत करिए। प्यारे दोस्तों, इस सूरह मुबारक को सुनने वाला बंदा कभी भी किसी का मोहताज नहीं रहता, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। प्यारे दोस्तों, जिस इंसान के कब्र पर पढ़ी जाती है तो उस इंसान की कब्र में से अजाब उठा लिया जाता है। प्यारे दोस्तों, अगर घर में कोई बीमार होता है, तकलीफ़ में होता है, तो इस सूरह को पढ़ करके पानी पर दम करके मरीज़ को पिला देता है तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला मरीज़ को जल्दी शिफा हासिल होती है। अगर आपके घर में बरकतें नहीं होती हैं तो जिस घर में सुबह सुबह इस सूरह की तिलावत होती है उसके घर में इंशाअल्लाह तबारक व तआला खैर व बरकत होने लगती है। प्यारे दोस्तों, जिसके दुकान में ग्राहक नहीं आते हैं, बहुत ही ज़्यादा परेशान रहते हैं, वो अपने कारोबार की जगह पर इस सूरह मुबारक को सुनता है तो अल्लाह ताला उसके कामों में गैबी मदद आता फरमाता है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग अपने कीमती वक्त में से थोड़ा सा वक्त निकाल कर या सूरह यासीन की तिलावत को सुबह शाम या दिन में किसी भी वक्त ज़रूर सुन लिया करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी हर तरह की परेशानी ख़त्म होती चली जाएगी। तो आइए आप लोग मोहब्बत से इस सूरह मुबारक को समाअत कर लीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम। तनाज़िलल अज़ीज़िर रहीम लितुनज़िर क़ौमन मा उनज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून। लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून। इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून। वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम शद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम शद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। वसवाउन अलैहिम अअनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। इन्नमा तुनज़िरु मन इत्तबअ ज़िक्रा व ख़शियर रहमान बिलग़ैबि व बश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम। इन्नमा नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फ़ी इमामिम मुबीन। वज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़र्यति इज़ जाअल मुरसलून। इज़ अरसलना इलैहिम इस्नैनि फ़कज़्ज़बूहा वअज़्ज़ज़ना बिसालिस फ़क़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून। क़ालू मा अंतुम इल्ला बशरुम मिथलुना वमा अंज़लर रहमानु मिन शैइन इन अंतुम इल्ला तकज़िबून। क़ालू रब्बुना यअलमु इन्ना इलैकुम लमुरसलून वमा अलैना इल्लल बलाग़ुल मुबीन। क़ालू इन्ना ततय्यरना बिकुम लइन लम तनतहू लनरजुमन्नकुम वला यस्मन्नकुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम। क़ालू ताइरुकुम मअकुम ऐन ज़ुक्किरतुम बल अंतुम क़ौमुम मुश्रिफून। वजाअ मिन अक़सल मदीनति रजुलुन यसअ
قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أيتخذ من دونه إلهة يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أرسلنا على قومه من بعد من جند من السماء بما كانوا منزلين وما كنا مرسلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حشرة على العباد ما يأتهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قولهم من القرون أنهم إليه لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهدرون فآيات لهم الأرض الميتة أحيينها وأخرجنا منها هبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب ففجرنا بها من عيون وفجرنا بها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز الحكيم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سبق النهار وكل فيه فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صرخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين فإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعموا بل لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا البعد إن كنتم صادقين ماذا ينذرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهله يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خصيم إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيء ولا تجزون إلا كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرور فاكهون وأزواجهم في ضلال على الأرائك متقعون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم وقد أضل منكم جبيلا كثيرا أفلا تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوه اليوم ما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لتمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكاناتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننقصه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللنا عليكم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله إلها لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصره ولهم جند مهدرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أفلم يروا إنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هم خصيم مبين وضرب لنا مثله ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم للذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلقوه مثلهم على وهو الخلاق العليم إنما أمره أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم। इस सूरह मुबारका को सुनने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अगर आप लोग हाथ उठाएंगे तो अल्लाह ताला आपकी दुआएं कभी भी रद्द नहीं करेगा और हमेशा आप लोग अल्लाह की पनाह में रहेंगे।